अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हरमीत सिंह हूँ और इस वक्त आप देख रहे हैं सिंह कास्ट। हम बेरूत से आपके सामने मौजूद हैं। 3 अहम टॉपिक्स पर बात करेंगे चूँकि हम इस वक्त लेबनान की सरजमीन पर बैठे हैं और बहुत सारी चीज़ें बड़े करीब से देख रहे हैं। हमने बेरूत में अहम मुकामात का दौरा किया, सहाफ़ियों से मुलाकातें की और अभी भी ये सिलसिला जारी है। ताहम इस पर अगले व्लॉग में जो है वो हम बात करेंगे, कोशिश करेंगे कि आपके सामने लेबनान के हवाले से चीज़ें लाएँ। लेकिन बढ़ते हैं मौज़ूआत की जानिब। जो इसराइल का सीरिया के पर जो है बहुत बड़ा हमला हुआ है। ईरान से अमरीका खौफज़दा, खामनाई की ललकार, कतर एयरबेस पर ईरानी हमले में नुकसान की तस्वीर जो हैं वो सामने आ गई हैं। ये बहुत बड़ी खबर जो आपके सामने रख रहा हूँ। सबसे पहले बात करते हैं इस वक्त गुज़श्ता शाम इसराइली अफवाज ने एक बार फिर सीरिया के दारुल हुकूमत दमश्क और जनूबी शहर अल सुवेदा को फ़िज़ाई हमलों का जो है वो निशाना बनाया है। और इस सूरत हाल में अगर आप देखें तो जो रिपोर्ट्स हमारे सामने आ रही हैं, इसराइली तैयारों ने दमश्क में वाक़ शामी वज़ारत दिफ़ा के मरकज़ी हेडक्वार्टर यानी जनरल स्टाफ के जो दाखिले दरवाज़े हैं उन पर बराह रास्त बड़ा शदीद किस्म का हमला किया है। शाम में इंसानी हुकूक की निगरानी करने वाले जो ग्रुप्स हैं उन्होंने सीरियन जो ऑब्जर्वेटरी फॉर ह्यूमन राइट्स है उनके मुताबिक इसराइली हमल जो जंगी तैयारे हैं उन्होंने क्या किया है, वो अल सुवेदा शहर में शामी हुकूमत जो है उनकी फोर्सेस से मुंसलिक एक फ़ौजी गाड़ी पर जो है उनको भी निशाना बनाया है। और एक तरफ जो एनी शाहिदीन है उनने कई ज़ोरदार धमाकों की आवाज़ें भी सुनी हैं और इसकी तस्दीक भी की है जो वहाँ पर चीज़ें हमारे सामने आई हैं। ताहम ताहाल नुकसान या हलाकतों की जो तफसीलात हैं वो वाज़ेह अभी तक नहीं हो सकी। दूसरी शाम की सरकारी न्यूज़ एजेंसी सना ने इस बात की बिल्कुल तस्दीक की है और वो कहते हैं इन हमलों के बारे में कि आम शहरियों को भी जानी नुकसान पहुंचा है। यानी बहुत बड़ा धचका इस वक्त आप कह सकते हैं कि सीरिया को पहुंचा है। इसराइली हमलों में मुसलसल इजाफे खित्ते में एक नए मरहले की कशीदगी की पेशरफ्त जो है यानी पेश खैमा बन सकता है और सिचुएशन आपके सामने है। इन हालात में मशरिक़ वस्ता एक और ख़तरनाक तसादुम के दहाने पर खड़ा नज़र आ रहा है अगर हम इस सारी सिचुएशन को बड़ी करीब से देखें। इधर अगर हम बात करें, इसराइली ज़राए अबलाग बशमूल चैनल 14 ने इत्तला दी है कि सयूनी अफवाज शाम में तवील फ़ौजी कार्रवाइयों की तैयारी कर रही है। अब आप अंदाज़ा लगा लें, जो बात हम आपके सामने बारहा अपने वीडियोज़ में कर रहे थे। और इसी तनाजुर में गाज़ा से फ़ौजियों को हटाकर मकबूजा जोलान की पहाड़ियों में दोबारा तैनात किया जा रहा है। यानी एक तरफ तो ये रिपोर्ट से आ रही है और रिपोर्ट्स जो मज़ीद आ रही उनके मुताबिक 2 बड़ी फ़ौजी डिवीजन्स को जोलान के महाज पर भेजा जा रहा है ताकि किसी मुमकिना रद्दअमल या फ़ौजी तसादुम का सामना जो है वो किया जा सके। ये सिचुएशन इस वक्त सीरिया और इसराइल के दरमियान है। अब आते हैं ईरानी हमले से होने वाले अमरीकी एयरबेस के नुकसानात की जानिब। तो आपके सामने कुछ आदाद शुमार और सबूतों के सामने चीज़ें रख लेते हैं कि जून में जो ईरान के मिसाइल हमले में अमेरिका के सेंट्रल कमांड एंड अल अदीद अड्डे पर नस्ब अहम रडार मुकम्मल तौर पर जो है वो तबाह हो चुका है। आपको याद होगा हम जब ये दावा करते थे तो लोग कहते थे नहीं ऐसा नहीं हुआ है। अब तज्जियाती तस्वीर पर और वीडियोज़ में वाज़ेह तौर पर देखा जा सकता है कि तकरीबन $15 मिलियन जो डेसेडल डोम के ज़ेर कंट्रोल रडार का मैन डिश शदीद उसको नुकसान पहुंचाया और पेंटागन ने भी इस हमले को कम अज़ कम नुकसान से ताबीर किया था और हम भी इस बारे में बात करते थे। लेकिन अब रडारी तनसीबात जो हैं सरफेस लेवल जो है उसकी तबाही के वाज़ेह इस वक्त शवाहिद सामने आ गए हैं जिनसे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि रडार जो है उनका मेन डिश जो खित्ते में अमरीकी हवाई बालादस्ती के लिए आंख व कान का किरदार अदा करता है अब मलबे में तब्दील हो चुका है। यानी अंदाज़ा आप लगा सकते हैं कि किस तरीके से ईरान ने उनको धचका दिया है। इस हमले से ज़ाहिर होता है कि ईरान ने न सिर्फ मजबूत मगर फतेह 110 या जुल्फ़िकार क्लास मिसाइलों के ज़रिए दुश्मन के हसास
تنصیبات کو جو ہے وہ تباہ کر دیا ہے، اور اس کے حوالے سے ہم آپ کے سامنے جو ہے وہ پینٹاگون بھی اس کی تصدیق کر رہا ہے، بلکہ اس قربانی کے ساتھ ساتھ اپنے دفاعی اور تزویراتی بیان کو بھی مضبوط کر لیا ہے۔ یہ واقعات اس بات کا ثبوت ہے کہ امریکی دفاعی بیانیہ جو ہے اعلیٰ دفاعی ڈھال، جسے پیٹریوٹ سسٹم یعنی اب تھرڈ اور پیک 3 ناقص اور غیر مکمل اور غیر مؤثر جو ہے وہ ثابت ہو گیا ہے۔ یعنی ہم نے کہا تھا کہ بھئی چھترول کر دی ہے۔ اسی طرح ایران کے جو میزائل ٹیکنالوجی ہے اس نے ہوشیاری کے ساتھ اپنی جو ریڈار کی حساسیت پر جو حملہ ہے اس کو جس طریقے سے انہوں نے کامیاب بنایا، اس حملے کے باوجود اگر آپ دیکھیں اڈا عملی طور پر فعال ہے، لیکن اس کے دفاعی کمزوریاں اور عصری جو بدلتی جنگی صورتحال ہے اس کا فوری یہ ثبوت ہے کہ بھئی اب بہت بڑا دھچکا اس وقت ایران نے امریکہ کو دیا ہے۔ ساتھ ساتھ بات کرتے ہیں اسلامی جمہوریہ ایران کے قائد آیت اللہ سید علی خامنائی نے بدھ کے روز اعلیٰ عدالتی حکام سے ملاقات کے دوران جو ہے واضح انداز میں اعلان کیا ہے کہ بھیا کیا ہونے والا ہے کہ ایران کو امریکہ سے کوئی خوف ہی نہیں ہے، کوئی ڈر نہیں ہے ہمیں، اور نہ ہم پرواہ کرتے ہیں، بلکہ آج ایران خود امریکہ کے لیے خوف کی علامت بن چکا ہے۔ اور اس سے اندازہ آپ لگا سکتے ہیں کہ ان کا یہ جو بیان ہے ایک ایسے وقت میں سامنے آیا ہے جب خطے میں کشیدگی جو ہے وہ اپنے عروج پر ہے، اور صورتحال جس طرح میں نے آپ کے سامنے رکھی، اور ایران نے حالیہ دنوں میں جوابی کارروائیاں بھی کی ہیں، اور اسی طرح انہوں نے کہا کہ اسلامی انقلاب جو ہے، یعنی اسلامی انقلاب سے پہلے لوگ صرف امریکہ کا نام جو ہے سن کر خوفزدہ ہو جاتے تھے۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پوری اسلامی ممالک کا خوف جو ہے ایران نے ختم کیا ہے، اور امریکہ سے ٹکر لینا تو دور کی بات تھی، لیکن آج یہی ایرانی قوم اس مقام پر پہنچی ہے، وہ کہتے ہیں کہ جہاں نہ صرف اسے امریکہ کا خوف بالکل بھی نہیں ہے، بلکہ اس کی ہمت اور کارروائیاں خود امریکہ کے لیے جو ہے وہ خوفزدہ ہو کر رہ گئی ہیں۔ بہت بڑا بیان ہے جو انہوں نے دیا ہے، اور آیت اللہ خامنائی صاحب نے جو ہے اپنے خطاب میں واضح کر دیا ہے کہ ایران اب نہ صرف اپنی جو خود مختاری کے دفاع کے لیے وہ کیا کرنے جا رہا ہے، وہ پرعزم ہے، بلکہ دنیا کی بڑی طاقتوں کو بھی للکارنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اور ساتھ ساتھ انہوں کا بیان جو ہے ایران کے مزاحمتی، یعنی اگر ہم دیکھیں موقف اور خود اعتمادی کا جو ہے قیادت کا ایک مظہر ہے۔ میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ لیڈر کی ضرورت ہوتی ہے، اور پھر ایسے بہادر نڈر لیڈر کی عموماً قوم کو ضرورت ہوتی ہے جو مسلسل امریکی دباؤ، پابندی اور فوجی دھمکیوں کے باوجود پیچھے ہٹنے کے لیے بالکل تیار نہیں ہے۔ صورتحال آپ کے سامنے ہے۔ آخر میں بات کرتے ہیں کہ ایران کے وزیر خارجہ عباس عراقچی نے چین کے صدر شی جن پنگ سے جو ہے وہ ملاقات کی ہے، اور اس ملاقات میں کچھ چیزیں سامنے آئیں جو آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ کہا جا رہا ہے کہ یہ ملاقات ایک ایسے وقت میں ہوئی ہے جب خطے میں کشیدگی بڑھتی جا رہی ہے، یعنی صورتحال ابتر ہوتی چلی جا رہی ہے، اور ایران چین اسٹریٹجک شراکت داری عالمی سیاست میں جو ہے ان کا ایک اہم کردار ادا کر رہی ہے۔ ذرائع کے مطابق دونوں رہنماؤں نے اقتصادی جو تعاون ہے، توانائی کی تجارت ہے، اور اسی طرح اگر ہم بات کریں امریکی پابندیوں کے مقابلے میں جو ہے اگر دیکھا جائے تو مشترکہ حکمت عملی پر تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ اور اس ملاقات کو ایران اور چین کے حوالے سے اگر میں کہوں تو تعلقات میں ایک نئی باب کی جو ہے وہ کہا جا رہا ہے کہ ایک شروعات ہے، اسے قرار دیا گیا ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ اس میں مزید جو ہے بہت ساری چیزیں ہونے جا رہی ہیں۔ میں آپ کو کچھ اور چیزیں بتاؤں کہ بھئی چائنا کے ساتھ ٹریڈ کے حوالے سے امریکہ کو جو دھچکا مل اس حوالے سے بھی کچھ چیزیں آپ کے سامنے رکھیں گے، لیکن اس یہ جو ملاقات ہے اس کو بڑی دنیا اور خاص کر مغربی دنیا بڑی قریب سے دیکھ رہی ہے۔